दोस्तों आपका खैर मकदम है हमारे यूट्यूब चैनल रीवायर में। मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद हाशिम। दोस्तों इस लेक्चर से पहले लेक्चर नंबर 1 ज़रूर देखें, जिसमें हमने कश्मीर वैली के ओरिजिन के बारे में बात की और साथ ही ये भी जाना कि व्हाट आर द डिफरेंट सोर्सेज ऑफ कश्मीर हिस्ट्री। दोस्तों आज का जो लेक्चर है इसमें हम कश्मीर की प्री हिस्टोरिक एज के बारे में थोड़ा सा जानेंगे, लेकिन इससे पहले कि हम कश्मीर की प्री हिस्टोरिक एज पर बात करें, यह जानना हमारे लिए ज़रूरी है कि प्री हिस्ट्री किसे कहते हैं। जैसे कि नाम से पता चलता है, प्री मीन्स बिफोर और हिस्ट्री मीन्स ह्यूमन इवेंट्स का रिकॉर्ड। मतलब कि प्री हिस्टोरिक एज उस ज़माने को कहते हैं जब इंसानों ने चीज़ों को राइटिंग में रिकॉर्ड करना शुरू नहीं किया था। यानी प्री हिस्टोरिक एज का जो ज़माना है उसके बारे में हमारे पास कोई भी रिटन हिस्टोरिकल रिकॉर्ड मौजूद नहीं है किसी बुक की शक्ल में। प्री हिस्टोरिक एज शुरू होती है जब इंसान इस दुनिया में ज़ाहिर हुआ है और ख़त्म तब होती है जब इंसान ने लिखना ईजाद किया और ह्यूमन इवेंट्स को राइटिंग में रिकॉर्ड करना शुरू किया। मतलब कि जब इंसान आज से पहले 5 मिलियन ईयर्स कबल इस दुनिया में ज़ाहिर हुआ, तब से लेकर उस दिन तक प्री हिस्टोरिक एज है जिस दिन इंसान ने राइटिंग में ह्यूमन इवेंट्स को रिकॉर्ड करना शुरू किया। अब सवाल ये उठता है कि अगर प्री हिस्टोरिक एज के बारे में हमारे पास कोई भी रिटन रिकॉर्ड मौजूद नहीं है, तो फिर हमें उस ज़माने के बारे में कैसे इंफॉर्मेशन मिलती है? इसका जवाब यह है कि जो आर्कियोलॉजिस्ट्स हैं वो मुख्तलिफ जगहों पर डिगिंग करते हैं, खुदाई करते हैं, और जो चीज़ें वहाँ मिलती हैं उनको आर्कियोलॉजिकल रिमेन्स कहते हैं, और यही आर्कियोलॉजिकल रिमेन्स हमारे लिए प्राइमरी सोर्स बन जाते हैं। ये अंदाज़ा लगाने के लिए कि जिस दौर का ये रिमेन है उस ज़माने में क्या हुआ होगा। मिसाल के तौर पर आर्कियोलॉजिस्ट्स किसी एंशंट स्ट्रक्चर या बीरियल साइट पर एक्सकेवेशन करते हैं, खोदना शुरू करते हैं, और फिर उस जगह से जो इंसानों की हड्डियों के ढांचे, स्केलेटन्स या इंसानों की बनाई हुई डिफरेंट चीज़ें मिलती हैं, जैसे बर्तन, कॉइन्स, मकान, मूर्तियाँ, केव्स वगैरह, तो उनसे फिर आर्कियोलॉजिस्ट्स अंदाज़ा लगाते हैं कि उस ज़माने के इंसान किस तरह अपनी ज़िंदगी बसर करते थे। अब किसी प्री हिस्टोरिक एज की चीज़ या इंसान की हड्डियों की एज कैसे पता चलती है? उसके लिए कई टेक्निक्स हैं, जैसे कार्बन 14 डेटिंग, जिसको रेडियो कार्बन डेटिंग भी कहा जाता है, और पोटेशियम आर्गन डेटिंग। रेडियो कार्बन डेटिंग आर्कियोलॉजिस्ट्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। रेडियो कार्बन डेटिंग से हम 50,000 साल पुरानी चीज़ों की एज का पता लगा सकते हैं। अब जो चीज़ें 50,000 साल से भी पुरानी होंगी उनकी एज हमें पोटेशियम आर्गन डेटिंग टेक्निक के ज़रिए पता चलती है। इस टेक्निक का इस्तेमाल यूरोप और अफ्रीका में अवेलेबल है। प्री हिस्ट्री को कंस्ट्रक्ट करने के लिए जो डिफरेंट सोर्सेज हैं उनमें 2 तरह की सोर्सेज आते हैं। एक है नॉन लिटरेरी सोर्सेज और दूसरा है लिटरेरी सोर्सेज। अब नॉन लिटरेरी सोर्सेज का मतलब क्या है? ये वो सोर्सेज हैं प्री हिस्टोरिक टाइम की इंफॉर्मेशन के मुतालिक जो रिटन शेप यानी किसी किताब की शक्ल में नहीं होती। इसमें कुछ चीज़ें होती हैं किसी ज़माने की जिनसे हम उस ज़माने के रहन सहन के बारे में पता लगा सकते हैं। इसमें कॉइन्स आती हैं, दूसरी मटेरियल रिमेन्स आती हैं, इंस्क्रिप्शन आती हैं। इंस्क्रिप्शन मतलब किसी स्टोन या मेटल पर खोद के कुछ लिखा या बना होता है, जैसे एम्परर अशोका के दौर में होते थे। इसके बाद जो लिटरेरी सोर्सेज हैं उनमें रिलीजियस लिटरेचर, जैसे हिंदुस्तान की बात करें तो यहाँ रिलीजियस लिटरेचर में वेदास, उपनिषदस, महाभारत, रामायण, सूत्रास, बुद्धिस्ट रिलीजियस टेक्स्ट्स, जैनाज रिलीजियस टेक्स्ट्स आते हैं, और सेकुलर लिटरेचर में धर्मशास्त्रास यानी लॉ बुक्स, अर्थशास्त्र वगैरह आते हैं। इसके बाद अगर हम कश्मीर की प्री हिस्ट्री के बारे में बात करेंगे तो यहाँ एक डिटेल्ड सर्वे के दौरान डिफरेंट पीरियड्स की गोल्ड, सिल्वर और ब्रास की कॉइन्स से हमें डिफरेंट पीरियड्स के बादशाहों के बारे में पता चलता है,
جن کا ذکر کلہن نے اپنی کتاب میں کیا ہے۔ الیگزینڈر کننگھم نے اولڈ سٹرکچرز کی سروے کی جن کا ذکر کلہن نے اور دوسرے ہسٹورینز نے اپنی کتابوں میں کیا ہے، جس سے ہسٹورک اور پری ہسٹورک پیریڈ آف کشمیر کے بارے میں جانکاری حاصل ہوئی ہے۔ سن 1960 عیسوی یعنی 1960 AD میں آرکیولوجیکل ڈپارٹمنٹ آف گورنمنٹ آف انڈیا نے یہاں ایک سسٹمیٹک ایکسکیویشن کی جس میں یہ پتہ چلا کہ یہاں ارلی پٹ ڈویلرز یعنی گڈھوں میں رہنے والے لوگ بستے تھے، جن کی ڈیٹ 3000 BC دی گئی ہے۔ کشمیر میں نیولتھک ایج کے ایک ہیومن سکل میں بہت سارے سوراخ یعنی ہولز ڈرل کیے گئے ہیں، جس سے آرکیولوجسٹز نے یہ اندازہ لگایا ہے کہ یہاں کشمیر میں نیولتھک ایج کے دوران ہیومن سرجری کا کانسیپٹ ایمرج ہوا تھا، اور لوگ اس دور میں انڈر گراؤنڈ ڈویلنگ میں رہتے تھے جو کہ سرکولر پٹز کی شکل میں 3 میٹرز ڈیپ ہوتے تھے۔ ان گڈھوں کے اوپر ایک نیرو اوپننگ اور نیچے براڈ بیس ہوتی تھی، اور روف ٹاپ پیڑوں کے برانچز کی بنی ہوتی تھی۔ یہ جو انڈر گراؤنڈ پٹز ہیں ان میں سے گرائنڈنگ سٹون اور کلے کے اوونز ملے ہیں جو وہ لوگ اس ٹائم استعمال کرتے تھے۔ برزہم کی ڈسکوری اور ایکسکیویشن کے بعد آرکیولوجسٹز اور سائنٹسٹز نے کشمیر میں کئی اور جگہوں پر بھی کھدائی کرنی شروع کی، اور انہیں برزہم کی جیسی ہی سائٹز بیگا گنڈ، گفکرال، ہری پری گوم، اولچی باغ، پامپور، پنزگوم، وازٹل، سومبر اور براہ میں ملیں۔ برزہم میں لوگ ان پٹز میں 1400 BC تک رہتے تھے۔ برزہم سری نگر کے نارتھ ایسٹ میں 16 کلومیٹر کی دوری پر واقع ہے، اور یہ انڈیا کی میجر آرکیولوجیکل سائٹز میں سے ایک سائٹ ہے۔ یہ سائٹ لوکیٹڈ ہے نسیم شالیمار روڈ کے پاس جو ڈل لیک اور زبرون ہلز کے درمیان ہے۔ برزہم میں برنٹ برچ ٹریز کے ریمینز بھی پائے گئے ہیں، اور ریڈیو کاربن ڈیٹنگ کے مطابق اس سیٹلمنٹ کی ایج ہے 2375 BC۔ کشمیر میں جو نیولتھک ایج ہے اس میں انوینشن آف ایگریکلچر ہوا، جس سے خانہ بدوش یعنی نومیڈک لوگوں نے ایک جگہ رہنا شروع کیا، اور انہیں ایک کراپ ہارویسٹ سے لے کر نیکسٹ کراپ ہارویسٹ تک فوڈ اویلیبل رہتا تھا۔ آلسو انہوں نے گائے اور گھوڑے ڈومیسٹیکیٹ کیے جو انہیں فارمنگ میں ضرورت پڑتے تھے۔ ایگریکلچر کی وجہ سے انہوں نے واٹر باڈیز کے اراؤنڈ بسنا شروع کیا، جیسے ریور یا لیک، تاکہ ان کو اریگیشن کے لیے واٹر اویلیبل رہے۔ سائنٹسٹس کو سیڈز آف ویٹ، بارلے اور لینٹلز ملے ہیں۔ اس دور میں پوٹری کا بھی ایجاد ہوا تھا جس میں وہ اپنے ہارویسٹڈ کراپز رکھتے تھے، تو فیوچر کے لیے بچا کے رکھنے کا کانسیپٹ بھی وہاں سے سٹارٹ ہوا تھا۔ نیولتھک کے اس دور میں لوگوں نے کاپر کے ٹولز بھی ڈیولپ کیے تھے، اور پرانے سٹون ٹولز کو بھی شارپ کر کے ہنٹنگ، فارمنگ اور زمین میں رہنے کے لیے جگہ کھودنے کے لیے استعمال کرتے تھے۔ اب جو چیزیں وہاں ملی ہیں ان میں ہارپونز فار فشنگ، نیڈلز فار سیونگ اور ہنٹنگ اورینٹڈ ٹولز جیسے ایرو ہیڈس، سپیر ہیڈس اور ڈیگرز شامل ہیں۔ لوگوں نے جانوروں کی خال یعنی ہائیڈز کو ایک ساتھ سلائی کرنا بھی سیکھا تھا، اور جو لائف چینجنگ انوینشن اس ایج میں ہوئی وہ تھی دا انوینشن آف ویل۔ نیولتھک ایج میں کچھ اور بھی ڈسکوریز ہوئیں، جیسے گریٹی ریڈ ویئر پوٹری جو پوٹرز ویل پر مینوفیکچر کی جاتی تھی۔ اس ایج میں مڈ برک سٹرکچرز، پوٹری مینوفیکچرڈ ان اے ویل اور کچھ میٹل آبجیکٹس پائے گئے ہیں۔ دوستو، آج کے لیکچر میں اتنا ہی۔ اگلے لیکچر میں تھوڑا سا اور جاننے کی کوشش کریں گے۔ امید ہے آپ کو یہ لیکچر پسند آیا ہوگا۔ اس لیکچر کو دوسروں تک بھی پہنچائیے تاکہ سب کو فائدہ ہو سکے، اور ساتھ ہی جن لوگوں نے ابھی تک ہماری چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے وہ بھی جلدی سے نیچے سبسکرائب کا بٹن دبائیں۔ ملتے ہیں اگلے لیکچر میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔